बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं दी इन्फो लाइट चैनल। लंदन बैठक लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को गैर कानूनी तरीके से 2 दिन की तोसी देकर आर्मी चीफ या इससे कबल 1 दिन की तोसी देकर पहले चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और अगले दिन आर्मी चीफ बनाने का नया मंसूबा क्या ये पाया तकमील तक पहुंचेगा? क्या ये मंसूबा तोड़ चलेगा? नवाज शरीफ से मुशावरत के नाम पे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वफाकी वज़ीर मुमलिकत अहमद खान का लंदन में नवाज शरीफ और मरियम नवाज की मौजूदगी में कानूनी और सियासी सूरत-ए-हाल पर गौर के लिए बुलाई गई लंदन मीटिंग आर्मी चीफ की तकर्रुरी की राह में हायल कानूनी रुकावटों को दूर करने के लिए बुलाई गई है, जिसमें कानून साजी पे भी गौर किया जा रहा है, क्योंकि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर और लेफ्टिनेंट जनरल आमिर की बतौर आर्मी चीफ की तकर्री की सूरत में मुतअद्दिद कानूनी मामला दरपेश हैं। पाकिस्तान की सियासत आर्मी चीफ के तकर्रुर के मामले पे शदीद इज़्तिराब की कैफियत में है। मैं बतौर कानून के तालिब इल्म और एक सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार के इस मामले की किसी हद तक जो मालूमात इकट्ठी करने में कामयाब हुआ हूँ, उससे ये महसूस हो रहा है कि असल मामला ना ही जनरल बाजवा का है और ना ही मामला इमरान खान का है। इस वक्त असल मामला नवाज शरीफ की पसंद और जरदारी साहब की ख्वाहिश के गिर्द घूम रहा है। आइन के आर्टिकल 243 के तहत वज़ीर आज़म पाकिस्तान किसी भी लेफ्टिनेंट जनरल को बतौर आर्मी चीफ मुकर्रर कर सकते हैं। इसके लिए उन्हें किसी समरी की भी कानूनन ज़रूरत नहीं है और वो किसी भी लेफ्टिनेंट जनरल को तरक्की देकर इस ओहदे पर तैनात करने की सिफारिश सदर को कर सकते हैं, जो उसकी हतमी मंजूरी देंगे। पाकिस्तान आर्मी एक्ट 1952 में 2019 में की गई तरमीम के तहत आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में एक बार 3 साल की तोसीह की जा सकती है। ताहम किसी भी जर्नल या लेफ्टिनेंट जनरल समेत किसी भी कमीशन्ड ऑफिसर की मुद्दत मुलाजमत में तोसीह नहीं की जा सकती। और इसी तरह आर्मी रेगुलेशन 1954 की सेक्शन A16 में तमाम कमीशन्ड ओहदों की रिटायरमेंट की उम्र दर्ज है, जिसके तहत कोई भी लेफ्टिनेंट जनरल 58 साल की उम्र में रिटायर होगा और जनरल की उम्र की हद 60 साल थी। मगर 2019 में आर्मी एक्ट रीमेक की गई तरमीम के तहत मुद्दत मुलाजमत में तोसीह की सूरत में ये उम्र की हद 64 साल भी हो सकती है। अब सूरत हाल यूँ है कि इस वक्त लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर जो सीनियर तरीन लेफ्टिनेंट जनरल हैं, वो 27 नवंबर 2022 को रिटायर हो जाएंगे, जबकि चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा 28 नवंबर को और आर्मी चीफ का ओहदा 29 नवंबर को खाली होगा। अब अगर आर्मी चीफ की तकर्री के हवाले से गैर तहरीर शुदा तरीकाकार का जायजा लें तो रिटायर होने वाले आर्मी चीफ आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से मुरतब करदा पहले 3 सीनियर तरीन जनरल्स की लिस्ट वजारत दिफा को बजरिया दस्ती अहम फौजी अफसर अरसाल करते हैं, जबकि चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन का तकर्रुर भी साथ होना हो तो फिर 5 सीनियर तरीन लेफ्टिनेंट जनरल्स के नाम लिखकर भेजते हैं और फिर वजारत दिफा का अहम अफसर उमूमन सेक्रेटरी दिफा आर्मी चीफ की तरफ से भेजी गई नामों की फहरिस्त लेकर वज़ीर आज़म को दस्ती फराहम करता है और फिर वज़ीर आज़म किसी भी नाम की सिफारिश सदर को करता है और सदर इसकी मंजूरी दे देता है। इस वक्त भी चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और आर्मी चीफ का ओहदा खाली हो रहा है और यूं रवायत के मुताबिक सीनियरिटी लिस्ट के तहत पहले 5 लेफ्टिनेंट जनरल्स के नाम भेजे जाएंगे, मगर कानूनी पेचीदगी जो दरकार है वो ये है कि 27 नवंबर तक सीनियरिटी लिस्ट के पहले 5 लेफ्टिनेंट जनरल्स में लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर, लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा, लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास, लेफ्टिनेंट जनरल नौमान महमूद और लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद। मगर 28 नवंबर 2022 को ये सीनियरिटी लिस्ट तब्दील हो जाएगी और यही असल कानूनी पेचीदगी नवाज शरीफ की ख्वाहिश की राह में हायल हो रही है। और आर्मी एस्टेब्लिशमेंट ने भी इसी सीनियरिटी लिस्ट की तब्दीली और मुद्दत मुलाजमत में तोसीह के कानूनी मामले पर सवाल उठाया है, जिस पे लंदन बैठक लगी और मलक अहमद खान को इसीलिए हंगामी बुनियादों पे लंदन बुलाया गया। अब 28 नवंबर 2022 को बनने वाली सीनियरिटी लिस्ट के मुताबिक सीनियर तरीन लेफ्टिनेंट जनरल के तौर पर साहिर शमशाद मिर्जा होंगे। सीनियरिटी लिस्ट कुछ यूं होगी: लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्जा, लेफ्टिनेंट जनरल अजहर अब्बास,
لیفٹیننٹ جنرل نعمان محمود، لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید اور لیفٹیننٹ جنرل محمد عامر۔ اگر ایک سادہ اصول اپنا لیا جائے تو 28 نومبر کو چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا عہدہ خالی ہوگا اور اس دن نئی سینیورٹی لسٹ کے مطابق لیفٹیننٹ جنرل ساحر شمشاد مرزا سینئر ہوں گے۔ انہیں جنرل کے عہدے پر ترقی دے کر چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی مقرر کیا جانا چاہیے، اور 29 نومبر کو آرمی چیف کا عہدہ خالی ہونے پہ سینیورٹی لسٹ جس کے تحت لیفٹیننٹ جنرل اظہر عباس سینئر ہوں گے انہیں تعینات کیا جائے گا۔ کسی قسم کا سیاسی دنگل اور ملک میں سیاسی محاذہ رائی کا خاتمہ ہو جائے گا، مگر ایسا نہیں کیا جا رہا۔ نواز شریف لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو کسی بھی طرح آرمی چیف مقرر کرنے پہ بضد ہیں، اور اس صورتحال میں آصف علی زرداری نے اپنے سابقہ ملٹری سیکرٹری لیفٹیننٹ جنرل عامر کو اس عہدے پر تقرری کے لیے شہباز شریف کو مشورہ دیا ہے۔ بہرحال یہ بات طے ہے کہ نواز شریف نے ماضی سے سبق نہیں سیکھا۔ انہوں نے بطور وزیر اعظم جنرل جہانگیر کرامت کو آرمی چیف کے ساتھ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا عہدہ بھی دیا اور پھر ان سے اختلافات جنم لیے، تو جنرل کرامت نے قبل از وقت ریٹائرمنٹ لے لی، جس کے بعد 6 اکتوبر 1998 کو لیفٹیننٹ جنرل پرویز مشرف کو ترقی دے کر آرمی چیف لگایا، اور اگلے دن 7 اکتوبر کو انہیں چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی بھی مقرر کر دیا، اور ایک بار پھر جنرل مشرف سے ایک سال میں ہی اختلافات جنم لیے، اور 12 اکتوبر 1999 کو ملک میں مارشل لا لگ گیا۔ اگر نواز شریف نے ایک بار پھر لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو غیر قانونی طریقے سے 2 دن کی توسیع دے کر آرمی چیف، یا اس سے قبل 1 دن کی توسیع دے کر پہلے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی اور اگلے دن آرمی چیف بنانے کا کھیل کھیلا، تو اس دفعہ یہ نواز شریف کے ساتھ شہباز شریف اور نون لیگ کو MQM ہی بنائیں گے۔ بھارتی آرمی چیف VK سنگھ نے بھی 2012 میں اپنی عمر کا معاملہ اٹھایا تھا، مگر بھارتی حکومت نے انہیں توسیع تو دور کی بات 2 سال بعد عمر کی بالائی حد پہ پہنچنے پہ ریٹائر کر دیا تھا، جبکہ وہ 1 سال اور ملازمت کرنے کے لیے اپنی عمر میں توسیع کے معاملے پہ سپریم کورٹ بھی گئے تھے، جہاں ان کی پٹیشن مسترد کر دی گئی۔ یاد رہے بھارت میں اس وقت 39واں آرمی چیف فرائض سر انجام دے رہا ہے، جبکہ پاکستان میں 11واں آرمی چیف اور مجموعی طور پہ 17واں سربراہ مقرر ہوگا۔ سید اشتیاق مصطفیٰ بخاری، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ۔ دوستو اپنا خیال رکھیے، ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اگر نواز شریف نے ایک بار پھر لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو غیر قانونی طریقے سے 2 دن کی توسیع دے کر آرمی چیف، یا اس سے قبل 1 دن کی توسیع دے کر پہلے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی اور اگلے دن آرمی چیف بنانے کا کھیل کھیلا، تو اس دفعہ یہ نواز شریف کے ساتھ شہباز شریف۔ اگر نواز شریف نے ایک بار پھر لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کو غیر قانونی طریقے سے 2 دن کی توسیع دے کر آرمی چیف، یا اس سے قبل 1 دن کی توسیع دے کر پہلے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی اور